अस्सलाम वालेकुम, हेलो वेलकम। इकबाल इंटरनेशनल सर्विसेज, मैं मोहम्मद इकबाल खान। आज का जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है पाक इंडिया मैरिज ऑनलाइन। बहुत सी क्वेरीज और क्वेश्चन आते हैं कि लेटेस्ट अपडेट की जाए। आज हम कंप्लीट गाइड दे रहे हैं 2026 लेटेस्ट पाक इंडियन शादी की, कि अगर पाकिस्तान और इंडिया को कोई कपल ऑनलाइन शादी करना चाहता है, चूंकि हालात ऐसे हैं आजकल क्रॉस बॉर्डर रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, मगर ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। बहुत से, जैसे अभी पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई थी इस बेस पर, और इसके अलावा लेटेस्ट अगर हम देखते हैं कि जो मैटर्स हुआ है सरबजीत कौर का, तो इस वजह से अब ज़रा वीज़ा मुश्किल हो गया है, खासकर इंडिया की तरफ से। तो पाकिस्तान के लिए वीज़ा बहुत ही मुश्किल है। पाकिस्तान से कुछ रिलैक्सेशन है, मगर वो भी इतना आसानी से वीज़ा नहीं मिलता है। इसलिए बहुत से कपल जो है वो ये कोशिश करते हैं कि हम ऑनलाइन शादी करें। चुनांचे आज हम 2026 की लेटेस्ट तरीक़ेकार आपको बता रहे हैं कि जो क्रॉस बॉर्डर आपका रिलेशनशिप बहुत कॉम्प्लिकेटेड किस्म का होता है, तो आप लीगली तौर पर शादी करना चाहते हैं और किसी भी इंडिया की लड़की को शादी करके पाकिस्तान लेकर आना चाहती हैं आप लीगली तौर पर, बहुत से क्वेश्चन और क्वेरी इसी रिलेटेड है, तो उसका जवाब आज हम इस वीडियो में दे रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं, अगर हम ये क्वेश्चन करें कि इज ऑनलाइन निकाह लीगली वैलिड इन पाकिस्तान, तो इसका जवाब ये है जी हाँ, पाकिस्तान में ऑनलाइन मैरिज जो है, ऑनलाइन निकाह जो है वो वैलिड है, बट सर्टेन कंडीशंस, कुछ कंडीशंस हैं, उन कंडीशन को अगर आप पूरा करते हैं तो आप ऑनलाइन निकाह कर सकते हैं पाकिस्तान और इंडिया का। पाकिस्तान लॉ भी इसको एक्सेप्ट करते हैं और इस्लामी जूरिस्प्रूडेंस भी ऑनलाइन शादी को वैलिड करार देती है और रिकॉग्नाइज है पाकिस्तान में। लेकिन शर्त यह है कि दोनों की आज़ादाना मर्जी से होनी चाहिए, दो मुस्लिम गवाह होने चाहिए, ऑनलाइन वीडियो कॉल के जरिए ये शादी अब कर सकते हैं, निकाह हाँ मौजूद होना चाहिए, उसमें पूरा प्रोसीजर जैसे इजाब और कबूल होना चाहिए, और उसके बाद शादी जो है वो यूनिट कौंसिल में और नादरा में रजिस्टर होनी चाहिए। हनफी लॉ के मुताबिक ऑनलाइन शादी जो है वो वैलिड है और पाकिस्तान में ऐसी शादी रिकॉग्नाइज है। ताहम जरूरी है कि निकाह यूनिट कौंसिल में रजिस्टर्ड हो और नादरा में। अब हम आपको बता रहे हैं कंप्लीट प्रोसेस क्या है। देखिए, कंप्लीट प्रोसेस ये, सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा, जो लड़की इंडिया से आना चाहती है, पाकिस्तान में शादी करना चाहती है, तो वो क्या पहले मुस्लिमा है या गैर मुस्लिम है। अगर मुस्लिम है तो फिर दो सूरतें हैं। पहली बात तो ये है कि वो अगर शादीशुदा है तो साफ ज़ाहिर है उसको डिवोर्स होनी चाहिए, डिवोर्स सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर वो अनमैरिड है तो साफ ज़ाहिर एफिडेविट, अनमैरिड का एफिडेविट देगी कि मैं अनमैरिड हूँ। लेकिन अगर गैर मुस्लिम है तो गैर मुस्लिम पाकिस्तानी मुस्लिम से शादी नहीं कर सकती। उसके लिए सबसे पहले अगर वो वहाँ अगर वो गैर मुस्लिम है तो दो सूरतें हो सकती हैं इंडिया में, या तो वो शादीशुदा है या वो गैर शादीशुदा है, यानी कि वो सिंगल है, अनमैरिड है। अगर शादीशुदा गैर मुस्लिम लड़की है तो सबसे पहले उसको वहां डिवोर्स लेना पड़ेगी। जैसे सरबजीत कौर के केस में मैटर हुआ कि इंडिया में उसकी डिवोर्स ही नहीं हुई थी, तो सबसे पहले वो इंडिया में डिवोर्स ले और उसके बाद वो इस्लाम कन्वर्ट करे और पाकिस्तान अगर शादी कर सकती है। लेकिन अगर वो शादीशुदा नहीं है, सिंगल है, अनमैरिड है, तो उस सूरत में वो सर्टिफिकेट लेगी कि मुसलमान होने का, कन्वर्शन सर्टिफिकेट होगी, और उसके बाद जो है अनमैरिड का एफिडेविट दे, तो उसके बाद वो शादी कर सकती है। शादी की सूरत में जैसा कि मैटर बना था उससे कुछ सावज़ेरे इस सिलसिले में कुछ सख्तियां भी हो गई हैं। जैसे सरबजीत कौर का केस हुआ था, वो शादीशुदा थी तो पाकिस्तान में बहुत से मसले क्रिएट हो गए। अब तरीक़ेकार क्या होगा, आप वकील को अंगेज करें, वकील को अंगेज करें, वो आपको पावर ऑफ अटॉर्नी बना के देगा। पावर ऑफ अटॉर्नी बना वकील से बनवाएं प्रॉपर, और वो पावर ऑफ अटॉर्नी, आप इंडिया में रहते हैं, पाकिस्तान हाई कमिश्नर न्यू दिल्ली में है, वहां जो है पाकिस्तान एम्बेसी से वो पावर ऑफ अटॉर्नी आपको अटेस्ट करानी है। लेकिन अगर आप इंडियन है तो डायरेक्ट पाकिस्तान एम्बेसी नहीं करेगी, आप फॉरेन अफेयर इंडिया का पहले अटेस्ट करेगा, फिर पाकिस्तान एम्बेसी अटेस्ट करेगी, तो वो फिर आप बुफा में भेज सकते हैं या डायरेक्ट पाकिस्तान में भेजें तो इस इशू नहीं है। पाकिस्तान एम्बेसी से अगर अटेस्टेड है तो वो फिर काम चल जाएगा। जैसा कि ताज़ा तरीन लाहौर हाई कोर्ट ने यह करार दिया है कि इंडियन शहरी जो है अपना लीगली तौर पर अटॉर्नी को अपॉइंट कर सकता है। उसके लिए एम्बेसी से उसको डॉक्यूमेंट अटेस्ट कराने पड़ेंगे जो पावर ऑफ अटॉर्नी में। देखिए, वो पावर ऑफ अटॉर्नी बनाएगी लड़की,
پاکستان میں کسی بندے کو اپنا وکیل مقرر کرے گی، اس کو اختیار دے گی، وہ پاور اٹارنی چاہیے ہوگی۔ اب اس کے بعد یہ پاور آف اٹارنی ڈاکومنٹ آ جائے گے تو پھر نکاح سیریمنی کا شیڈول بنایا جائے گا، جس میں واٹس اپ ہے، زوم ہے یا گوگل میٹ، جس کے ذریعے ویڈیو کال ہوگی، اور ویڈیو کال میں دلہا اور دلہن موجود ہوں گے، پاکستان میں نکاح خواہ بھی موجود ہوگا، 2 مسلم گواہ بھی موجود ہوں گے، اور اس کے بعد وہ پرسن بھی موجود ہوگا، اس کا وکیل موجود ہوگا جو پاور اٹارنی کے تھرو لڑکی نے اپوائنٹ کیا تھا، وہ موجود ہوگا۔ تو اس کے بعد نکاح پڑھایا جائے گا، ایجاب و قبول ہوگا، حق مہر مقرر کیا جائے گا، اور اس کے نکاح نامہ کمپلیٹ کیا جائے گا، سگنیچر ہوں گے، دلہا کے سگنیچر ہوں گے، اس کے اٹارنی کے سگنیچر، لڑکی نے جس کو اٹارنی بنایا، اپنا وکیل بنایا، اس کے سائن ہوں گے۔ پھر بعد میں عبداللہ سے بھی اگر سائن کروانے ہو تو کروا سکتے ہیں، نہ بھی کروائیں تو اس کا جو اٹارنی ہوگا، جو اس کا وکیل ہوگا، وہ سائن کر دے گا، سفیشینٹ ہو گئے۔ اور اس کے بعد نکاح خواہ کے سائن ہو گئے، اور اس کے بعد اس کو جو ہے ڈاکومنٹ کیا ریکوائر ہوں گا۔ اگر ڈاکومنٹس کی بات کرتے ہیں، پاکستانی لڑکے کا تو CNEC ہوگا، انڈین لڑکی کا جو ہے وہ پاسپورٹ ہوگا، اور اس کے بعد انگلش نکاح نامہ بنے گا، اردو نکاح نامہ بنے گا، پاور اٹارنی بھی ہوگا، جیسا کہ اگر غیر مسلم مسلمان ہے تو کنورشن سرٹیفکیٹ بھی ہوگا، اگر اس نے ڈیورس لیے تو ڈیورس کا سرٹیفکیٹ بھی ہوگا، اگر وہ سنگل ہے تو صاف ظاہر ہے اس کا ایفیڈیوٹ ہوگا، ان میرڈ کا ایفیڈیوٹ ہوگا۔ تو یہ ڈاکومنٹس ہوں گے۔ اس کے بعد نکاح کمپلیٹ ہو جائے گا، اردو میں بھی ہو سکتا ہے، انگلش میں بھی ہو سکتا ہے، UC میں رجسٹریشن ہوگی، اس کے بعد نادرا میں رجسٹریشن ہوگی، وہ کیا جائے گا، اور اس کے بعد آپ اس لڑکی کو پاکستان لے کر آ سکتے ہیں۔ اب جب لے آنے کے لیے صاف ظاہر آپ کو ویزا اپلائی کرنا پڑے گا پاکستان ایمبیسی میں۔ ویزا اپلائی کرنے کے لیے آپ کو MRC میرج رجسٹریشن سرٹیفکیٹ اور نکاح نامہ آپ کو دینا پڑے گا، اور اس کے علاوہ آپ کو اسپانسرشپ بھی دینی پڑے گی کہ میں نے یہ شادی کی، یہ میری بیوی ہے، یہ اس کی رہائش ہے، یہاں اس کی رہائش ہوگی، اس کا پروف دینا پڑے گا، اور اس کے بعد آپ اپلائی کریں گے۔ اور اس کے علاوہ انڈیا سے اس کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی لینا پڑے گا پولیس کا۔ اس کے بعد اپلائی کرے گی، اسپانسرشپ لیٹر ہوگا تو پاکستان ایمبیسی اس کو ویزا دے دے گی، اور ویزا دینے کے بعد وہ پاکستان میں اس کی انٹری ہوگی، اور جب اس کی پاکستان میں انٹری ہوگی تو سب سے پہلا کام اس کو یہ کرنا ہوگا، FI میں اور لوکل پولیس اسٹیشن میں اس کی انٹری کرانی پڑے گی۔ اور صاف ظاہر ویزا 2 مہینے کا ہوگا، بائی ایئر بھی آ سکتی ہے، واگا بارڈر کے ذریعے، بس کے ذریعے بھی آ سکتی ہے، جس طریقے سے اس کو آنا ہو پاکستان میں آ سکتی ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا، اب ویزا بڑا صاف ظاہر میرڈ ہو گئے، دونوں کی شادیاں ہو گئی، تو اس صورت میں وہ لانگ ٹرم ویزا کے لیے بھی اپلائی کر سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ وہ اگر پاکستان کی سٹیزن شپ اگر لینا چاہتی ہے تو پاکستان کی سٹیزن شپ کے لیے بھی وہ اپلائی کر سکتی ہے۔ اور جہاں تک فیس کا تعلق ہے، دیکھیں اس میں شادی پر اور اس کے لائر فیس، پاور اٹارنی فی، رجسٹریشن، MRC فیس، ویزا فیس، تقریباً آپ کا 2 لاکھ روپے کا یہ ایکسپینسز ہے، خرچہ ہے۔ وکیل بھی لے گا تو یہ دوسرے ایکسپینسز بھی آ جائیں گے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیگل لیکچر، جس میں آج ہم نے کور کیا پاکستان اور انڈیا کی شادی آن لائن طریقے سے 2026 لیٹسٹ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیگل لیکچر، اس کے ساتھ اجازت، کل پھر ملتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔